رسول الله يا حبيب الله آ گیا آخری زمانہ مشکل ہے ایمان بچانا چاہتا ہوں اب کی نظارہ حشر میں اب کی سہارا یا نبی سلام یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ یا حبیب اللہ موت کا وقت آنا چہرہ انور دکھانا کلمہ طیبہ پڑھانا اپنی دامن میں چھپا سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ خاتون جنت پہلا مصطفیٰ جان رحمت پہلا شمع بزم ہدایت پہلا نواسا حضرت امام حسن و حسین سیدہ شباب اہل الجنت پہلا کو سلام مصطفیٰ پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا نورین علی مرتضی ان چاران باغ اصحاب پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا شمع بزم ہدایت پہلا امام اعظم ان چاران باغ امامت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا شمع بزم ہدایت پہلا شان قدرت پہلا سلام
मुस्तफा जाने रहमत पेना को सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेना नक्शाए नक्श बन हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन और मुजद्दीद अल्फ़ेसानी पेला मुस्तफा जाने रहमत पेला तो सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेला डालो दी कल्ब में अज़मते मुस्तफा हिकमते मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेला कुतुबे मंगल हजरते क़िबला शाह सैयद उस्मान गनी शहनशाह मारेफत पेला मुस्तफा जाने रहमत पेला शमाए बज़्मे हिदायत पेला मुफ्ती आज़म हजरते बाबा बादरपुरी सैयदी मुर्शिदी क़िबला मामे अहले सुन्नत पेला मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेला या इलाही सदकाए आले रसूल ये सलामी आज जाना हो कबूल मदीने के चाँद हजारों सलाम मदीने के चाँद लाखों सलाम मदीने के चाँद करोड़ों सलाम मदीने के चाँद बेहद सलाम बलगलौ नबी कमाली सल्लिमू या कौम बल सल्लु अला सदरिल अमीन मुस्तफा मा जा इल्ला रहमतन लिल आलमीन हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा সবাই চিৎকার দিয়ে বলুন আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ আর একটু আওয়াজ দিয়ে বলুন আলহামদুলিল্লাহ